Welcome to Injili Media. नाजरीन, ये वीडियो इंजीली मीडिया पर एक इंग्लिश वीडियो का उर्दू तर्जमा है और ये वीडियो हम अपने उर्दू बोलने वाले और समझने वाले ऑडियंस के लिए उर्दू तर्जमे के साथ दोबारा अपलोड कर रहे हैं। एक टॉर्नेडो यानी एक तूफान के दौरान एक माँ ने अपने बच्चों को अपने बदन से पूरी तरह ढांप कर यानी अपने बदन को एक ढाल बनाकर अपने बच्चों को इस तूफान में जख्मी होने से बचा लिया। जब पूछा गया तो उसने कहा, मैंने वही किया जो एक माँ ऐसी सूरत हाल में करती। मैंने अपने बच्चों को बचाया और उन्हें महफूज रखा। इस माँ का नाम है स्टेफनी। स्टेफनी की मिसाल वही है जो कि कोई भी माँ ऐसे हालात में अपने बच्चों की जान बचाने के लिए करती। गो के ये तो नहायत ही एक खतरनाक सूरत हाल का मामला था, लेकिन ऐसे ही बेशुमार और वाकयात हर रोज वकूफ पजीर होते रहते हैं जहां हम देखते हैं कि एक माँ अपने खानदान के लिए, अपने बच्चों के लिए किस तरह से कुर्बानियां देती है। बाइबल मुकद्दस माओं के बारे क्या कहती है, लेकिन इससे पहले हम ये देखें, आइए हम देखें कि इल्मी और साइंसी तहकीक एक माँ का अपने बच्चों के साथ रिश्ता और उनके साथ उसके ताल्लुक को कैसे बयान करती है। साइंसी रिसर्च के मुताबिक एक माँ की अपने बच्चों के लिए जज्बाती हैसियत या कैफियत उसके बच्चों की ज़हनी सलाहियतों के साथ जुड़ी होती है। यानी अगर माँ एक बच्चे की जिंदगी के मामलात में मौजूद नहीं तो उस बच्चे की ज़हनी सलाहियतें भी मुतासर होंगी। गोया वो सही तरह से परवान ना चढ़ पाएंगी और वो बच्चा ज़हनी और जज्बाती तौर पर मजबूत नहीं होगा और उसकी जिंदगी के आम मामला में भी वो उनसे नबर्द आजमा होने में कमजोर साबित होगा, क्योंकि उसमें जज्बाती और ज़हनी पुख्तगी नहीं आएगी। गोया वो जज्बाती तौर पर एक गैर मतवाजन शख्सियत का मालिक बनता चला जाएगा। यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा की तहकीक के मुताबिक बच्चे की जिंदगी के शुरू के चंद साल जिस माहौल और जिस तहफ़्फ़ुज़ के एहसास का तजर्बा करते हैं, उनके आने वाले तालीमी सालों पर उसका वाज़े तौर पर असर दिखाई देता है। यानी वो स्कूल और बाद में कॉलेज में कैसा परफॉर्म करेगा या करेगी। ना सिर्फ ये बल्कि बच्चे की आइंदा आने वाली जिंदगी के सालों में यानी कि जब वो बालिग हो जाएगा उस पर भी इसके असरात मुरतब होंगे। यानी जब वो जॉब करेगा या करेगी और जिंदगी की दीगर जिम्मेदारियों को निभाने की तरफ बढ़ेंगे तो उन पर बचपन में उनके माँ के साथ कैसा रिश्ता था उसके असरात नुमाया तौर पर जाहिर होने लगेंगे। साइंस ये भी बताती है कि जब माँ और बच्चे के दरमियान एक मुस्बत और सेहतमंदाना ताल्लुक पनपता है तो वो बच्चे की ज़हनी कुव्वतों को मजीद तकवीयत बख्शता है। और ये ना सिर्फ माँ और बच्चे के दरमियान बल्कि बच्चे का खानदान में और खानदान से बाहर दूसरे लोगों के साथ भी उसका खुशगवार समाजी ताल्लुक कायम करने में मददगार साबित होता है। यानी एक बच्चे का जैसा उसकी माँ के साथ ताल्लुक होगा ये इस बात का तायन भी करेगा कि उस बच्चे का खानदान से बाहर, घर से बाहर दूसरे लोगों के साथ कैसा ताल्लुक रहेगा। जाहिर है ये बच्चे के बालिग होने के अमल पर भी असरअंदाज होगा। यानी जब ये बच्चा या बच्ची शादी करेगा या करेगी तो उसका बीवी या अपने शौहर के साथ कैसा ज़हनी और जज्बाती रिश्ता बनेगा ये उस पर भी वाज़े तौर पर असरअंदाज होगा। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की तहकीक के मुताबिक ना सिर्फ सन्ने बलूगत बल्कि इसके बाद जब यही बच्चा बड़ा होकर अपनी दरमियानी उम्र यानी 40 या 50 के अवाइल में दाखिल होगा या होगी तब भी उसका बचपन में अपनी माँ के साथ जैसा रिश्ता या ताल्लुक रहा है उसके इस उम्र में भी असरात मुरतब होते हुए नजर आएंगे। तो ये तमाम साइंसी तहकीकात वाज़े करती हैं कि एक बच्चे की जिंदगी में उसकी माँ का क्या किरदार और अहमियत है। लेकिन अब आइए देखें कि बाइबल मुकद्दस इसके बारे क्या कहती है। सबसे पहले देखते हैं बुजुर्ग मूसा की मिसाल जो हमें खरूज 2 बाब की पहली 3 आयत में हम पढ़ते हैं। जब बुजुर्ग मूसा एक छोटे बच्चे थे तो किस तरह से उनकी माँ ने उन्हें फिरौन से बचाने के लिए एक टोकरी में डालकर दरिया में बहा दिया ताकि वो उसकी जान बचा सकें। यहाँ हम देखते हैं कि एक माँ ने अपनी ममता की कुर्बानी देकर अपने बच्चे की जान बचाई।
بچائی۔ اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ایک ماں کوئی نہ کوئی راستہ نکال ہی لیتی ہے کہ وہ اپنے بچے کو بچائے یا اسے محفوظ رکھے، حالات کیسے بھی نامساعد یا گمبھیر ہوں۔ اس کے بعد ہم حنا کے بارے پڑھتے ہیں جو کہ سیمول نبی کی ماں تھی۔ پہلا سیمول اس کے پہلے باب کی پہلی 10 آیات میں ہم یہ تمام واقعہ پڑھتے ہیں کہ کس طرح سے حنا نے خدا سے منت مانی کہ اگر وہ اسے ایک بیٹا بخشے تو وہ اسے خدا کی خدمت میں ہیکل میں ہی دے دے گی۔ خدا نے حنا کی دعا سنی اور منت کے مطابق حنا نے اپنے بیٹے سیمول کو ہیکل میں خدمت کے لیے دے دیا۔ اس مثال میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حنا نے خدا کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کیا، گو کہ یہاں بھی ایک ماں کو اپنی مامتا کی قربانی دینا پڑی۔ امثال کی کتاب کے 31ویں باب میں ہم ایک عورت کی حیثیت ایک ماں اور ایک بیوی کے لحاظ سے دیکھتے ہیں، جس میں ہم پڑھتے ہیں کہ ایک بیوی یا ایک عورت یا ایک ماں کس طرح سے اپنے خاندان کے لیے، اپنے بچوں کے لیے مبارک ثابت ہوتی ہے۔ آپ یہ حوالہ امثال کے 31ویں باب میں پڑھ سکتے ہیں، جس میں خدا نے ایک مثالی عورت، ایک مثالی بیوی یا ایک مثالی ماں کا خاکہ کھینچا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے شوہر کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے باعث برکت ثابت ہوتی ہے اور اس کے بچے اسے مبارک یا بلیس کہتے ہیں۔ آخری مثال ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی زمینی ماں مقدسہ مریم کی کہ کس طرح سے انہوں نے ایک ڈیوائن چائلڈ، ایک الہی بچے کی نشو و نما کی، پرورش کی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ گو کے بائبل مقدس میں خدا کو باپ یا ایک نر کی حیثیت سے پیش کیا گیا ہے، لیکن ہمیں بہت سی آیات، بہت سے حوالے ایسے ملتے ہیں جہاں خدا خود کو ایک ماں سے تشبیہ دیتا ہے۔ یسایہ 49 باب کی 15ویں آیت میں خدا خود کو ماں کی حیثیت سے پیش کرتا ہے، ماں سے تشبیہ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اور چند حوالے بھی ہیں بائبل مقدس میں جہاں خدا خود کو اپنی قوم اور اپنے لوگوں کے لیے، بلکہ پوری بنی نوع انسان کے لیے باپ کی طرح نہیں بلکہ ایک ماں کی حیثیت سے، ایک ماں سے تشبیہ دیتے ہوئے پیش کرتا ہے۔ تو ہماری زندگی میں ماں کا کردار بالکل ایسا ہی ہے جیسا روحانی سینس میں اگر دیکھا جائے تو خدا کا کردار ہمارے لیے ہے۔ جیسے خدا ہمارا باپ ہے، خدا نے ہمارے لیے خود کو ماں سے تشبیہ دی، ویسے ہی ماں اس دنیا میں ہمارا آسمانی باپ، اس کا ایک پرتاؤ، اس کا ایک روپ زمین پر بھی ہے اور وہ ہے ماں۔ تو جن کی مائیں ابھی حیات ہیں، زندہ ہیں، وہ اپنی ماں کی قدر کریں، ان کے احکام اور ان کی باتوں پر عمل کریں، ان کی عزت کریں، کیونکہ بائبل مقدس میں 10 احکام میں یہ وعدہ ہے کہ جو اپنے ماں باپ کی عزت کرتا ہے وہ خدا کی طرف سے برکات پائے گا، لمبی عمر پائے گا، کیونکہ ماں ہی اس دنیا میں، اس زمین پر خدا کی محبت کا عکس ہیں، پرتو ہیں، اوتار ہیں۔ صرف ماں ہی ہے جو اپنے بچوں کے لیے بلا شرط، بغیر کسی توقع کے، بغیر کسی شرط کے ان کے لیے اپنا ہر سکون اور اپنی ہر خوشی اور اپنی ہر آسائش اور آرام کو قربان کر کے ان کے لیے محنت کرتی ہے اور ان کو بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی شرط کے سچا پیار کرتی ہیں۔ تو صرف ماں کا پیار ہی 100% سچا اور یقینی ہوتا ہے۔ Thanks for watching.